अफसोसनाक वाक़या पेश आया सरगोदा के अंदर। वहाँ के हालात बहुत इस वक्त ख़राब हो चुके हैं। जो कुरान के औराक हैं उनको नजर आतिश किया गया। इस वक्त सरगोदा के अंदर हालात आउट ऑफ कंट्रोल हैं। अवाम सड़कों के ऊपर निकल आई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन काम, अफसोसनाक वाक़या पेश आया सरगोदा के अंदर और इस वक्त इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है सरगोदा की। इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो वहाँ के हालात बहुत इस वक्त ख़राब हो चुके हैं। वजह क्या है नाज़रीन काम, आपको पता है कि कुछ अरसे बाद कोई ना कोई गुस्ताख खड़ा हो जाता है, कोई कुरान की बेहुरमती की जाती है। यहाँ पे जो कुरान के औराक हैं उनको नजर आतिश किया गया। पूरी स्टोरी आपके सामने रखता हूँ कि असल मामला क्या हुआ है, कहाँ वाक़या पेश आया है, कहाँ से ये मामला जो है वो शुरू हुआ, किस तरह जो है वो कुरान के जो औराक हैं उनको नज़र आतिश किया गया, यानी कि कुरान को नज़र आतिश किया गया। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। और इस वक्त सरगोदा के अंदर हालात आउट ऑफ कंट्रोल हैं। मुजाहिरीन जो हैं या जो इश्तियाल इस वक्त वहाँ पे बना हुआ है, आवाम सड़कों के ऊपर निकल आई है। नाज़रीन काम, ये वाक़या जो है ये सरगोदा के इलाके में पेश आया और सरगोदा के इलाके में एक कॉलोनी है जिसको मुजाहिद कॉलोनी कहते हैं। वहाँ पे नाज़रीन काम ये कुरान मजीद की बेहुरमती का अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। नाज़रीन काम, अब जो तफसीलात सामने आई हैं वो ये हैं कि वहाँ पे मुजाहिद कॉलोनी में एक सुल्तान नामी शख्स जो है वो रहता है। यानी कि सुल्तान नामी शख्स, उसका घर, और आपको पता है कि जब बाज़ वक़्त आपने देखा होगा कॉलोनियों के अंदर या गांव देहात के अंदर कुछ जो डिब्बे होते हैं वो कुरानी आयात या जो कोई मुक़द्दस औराक होते हैं उनको उन डिब्बों में जो है वो उनके तक़द्दुस को सामने रखते हुए जो उनमें रख दिया जाता है और बाद में उनको कहीं जा कर के दफना दिया जाता है। तो इसी तरह नाज़रीन काम, वहाँ पे उस जो वो सुल्तान नामी शख्स है उसके घर के बाहर जो है वो एक बॉक्स नस्ब किया हुआ था, वो जिसमें जो है वो कुरानी आयात वाले या कोई जो मुक़द्दस औराक होते हैं जिनमें कोई कुरानी हरूफ लिखे हुए होते हैं या हदीस मुबारका या कोई भी कोई नाम ऐसा है जिसको ज़मीन के ऊपर नहीं फेंका जा सकता, तो वो एक बॉक्स लगा हुआ था। तो वो सुल्तान के वालिद नवीद मसीह जो हैं, यानी कि ये मसीह बरादरी से ताल्लुक़ है इन लोगों का, और उस बॉक्स से नाज़रीन काम कुछ कुरान मजीद के औराक जो हैं जो पुराने हो जाते हैं या शहीद हुए होते हैं औराक, बिल्कुल जिनकी हालत जो है वो बड़ी नाजुक हो जाती है। यहाँ जो अल्फाज रिपोर्ट किए जा रहे हैं वो भी गुस्ताखाना है जो मैं अदा नहीं कर रहा, तो जिनकी हालत थोड़ी कह लें कि हो जाती है। तो नाज़रीन काम, जिनकी हालत थोड़ी ख़राब हो जाती है तो वो वहाँ से उस बॉक्स में वो तमाम चीज़ें वहाँ रखी होती हैं, तो वो कुरान मजीद के जो औराक हैं वो उनको वहाँ से निकालते हैं और गली में जो है वो उनको रख देते हैं और गली में उनको रख करके वहाँ से निकाल के उस बॉक्स से निकाल करके उनको नज़र आतिश कर देते हैं, यानी कि उनको आग लगा देते हैं, उनकी बेहुरमती की जाती है। जिसके बाद नाज़रीन काम, जब ये तमाम वाक़या पेश आता है, ये जब ये गली में यानी कि खुलेआम बाज़ार के अंदर, उस गली के अंदर घर के बाहर जो है तमाम चीज़ें की जा रही होती हैं, तो जब अहले इलाका वहाँ देखते हैं, वहाँ पे जब लोग देखते हैं तो लोगों के अंदर जो है वो आपको पता है कि डेफिनेटली जो एक मजहबी रुझान रखते हैं, जो मजहबी लोग हैं उनके अंदर इश्तियाल आता है इन तमाम चीज़ों को देख करके। जब कुरान की ये बेहुरमती की जा रही थी तो तमाम लोगों ने उस सुल्तान नामी शख्स के घर का जो है वो बड़ी तादाद में रुख किया और वहाँ पे उनको मारना पीटना शुरू कर दिया और उनके घर को तोड़ना शुरू कर दिया, उनके घर को आग लगा दी, और जिसके नतीजे में 2 लोग जो हैं वो ज़ख्मी भी हुए जिनको हॉस्पिटल जो है वो पहुंचाया गया। उसके बाद नाज़रीन का मुश्किल अवाम ने जो है वो सुल्तान के जूतों की फैक्ट्री को भी आग लगा दी, यानी कि वो जो सुल्तान नामी शख्स है वो जूतों का काम भी करता है। और उसके बाद पुलिस को 15 पर इतला दी गई और पुलिस के आला हुकाम जो हैं वो मौका पर पहुंचे जिन्होंने हालात को कंट्रोल करने की कोशिश की। और उसके बाद नाज़रीन काम, अवाम ने सुल्तान के जो वालिद नवीद हैं उनको भी पकड़ करके जो है वो शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया, उनको यानी कि ठीक ठाक मारा, उनकी दुर्गत बनाई इस सारी सूरत हाल के ऊपर। उसके बाद जो है उनको जो है वो हॉस्पिटल में जो है वो ले जाया गया।
تو پولیس نے ان کو ناظرین کہا وہاں سے بڑی مشکل سے عوام کے اندر سے نکالا اور پھر ان کو طبی امداد کے لیے ہسپتال جو ہے وہ منتقل کیا. اس کے بعد ناظرین کہا جو عوام ہے، عوام میں اتنا غم و غصہ تھا، شدید غم و غصہ تھا. پولیس کے ساتھ بھی انہوں نے مزاحمت کی کوشش کی، اور اس کے بعد جو 1122 کی ایمبولینس ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے کافی پتھراؤ کیا، اس کے بھی شیشے توڑ دیے، اس گاڑی کو بھی انہوں نے نشانہ بنایا. اور اس کے بعد ناظرین کرام چیزیں جو ہیں وہ یہ ہیں کہ اس وقت ان حالات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے پولیس کی جانب سے. جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو وہاں کے جو حالات ہیں وہ انتہائی کہہ لیں کہ تشویشناک ہیں. وہاں کی جو صورتحال ہے اس کالونی کی وہ بہت گمبھیر ہے. حالات آؤٹ آف کنٹرول ہیں، پولیس مظاہرین کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے. لیکن یہاں پہ جو میرا موقف ہے ناظرین کرام وہ یہ ہے، ہمیشہ یہی موقف رہا ہے کہ اب اس شخص نے کیونکہ وہ کرسچن ہے، عیسائی ہے، اور اس کو نہیں ان چیزوں کا آئیڈیا ہوگا. آپ کو یاد ہوگا سری لنکا والا شخص والا بھی جو معاملہ تھا اس میں بھی یہی تھا کہ اس نے بھی کوئی وہ قرآنی حروف والی کوئی سینری ٹائپ کی چیز لگی ہوئی تھی جس کو اس نے صفائی کے دوران جو ہے وہ گرایا اور بعد میں جو ہے وہ اس کو وہاں قتل کر دیا گیا. اب اس شخص کو نہیں آئیڈیا. دوسری چیز ناظرین کرام یہ ہے کہ جب بھی اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو بیک گراؤنڈ بہت میٹر کرتا ہے. یعنی کہ ایک کرسچن ہے، اس کو نہیں ان چیزوں کا آئیڈیا ہوگا، یا اگر اس کو آئیڈیا بھی ہے، اس نے یہ کام بھی کیا ہے، تو قانون کو جو ہے وہ ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے عوام کو. ہمارے پاکستان میں اکثر ایسے ہوتا ہے کہ قانون کو ہاتھ میں لے لیا جاتا ہے، یا اس کے بعد جو ہے وہ اشتعال میں آ کر کے جو ہے وہ اپنے ہی گھروں کو جو ہے وہ آگ لگانے کی کوشش کی جاتی ہے، یا لوگوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جاتی ہے. تو سب سے بہترین حل یہ ہے کہ میرا خیال ہے قانون کے مطابق جو ہے وہ چلنا چاہیے. ان کو پولیس کے حوالے کرنا چاہیے تھا. وہ تمام چیزیں ان کی ویڈیو بنائی جا سکتی تھی اور ان کے خلاف لیگل ایکشن جو ہے وہ لیا جا سکتا تھا. تو اس طرح میرا خیال ہے کہ ایک جو بہتر طریقہ کار ہے ان چیزوں کو ہینڈل کرنے کا، بجائے اس کے کہ آپ اس پورے علاقے کو جو ہے وہ ایک پینک وہاں پہ کریٹ کر دیں. جیسے اس وقت جو ہے وہ پورے علاقے میں ایک پینک کریٹ ہوا ہے، پورا علاقہ جو ہے وہ اس وقت مشکل میں گر گیا ہے. تو سب سے جو بہترین حل ہے میری نزدیک وہ یہ ہے کہ ہمیں قانون کو جو ہے وہ فالو کرنا چاہیے اور قانون کے اوپر عمل کر کے جو ہے وہ لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. تو دوسری جانب ناظرین کرام اگر دیکھا جائے تو پاکستان میں اس طرح کے لوگوں کو جب لوگ اشتعال میں اس لیے آتے ہیں کیونکہ ایک تو یہ بہت سینسٹیو ایشو ہوتا ہے، لوگوں سے برداشت بھی نہیں ہوتا، اور یا اس طرح کے معاملات میں لوگوں کو سزائیں بھی نہیں دی جاتی. اسی لیے شاید لوگ بھی جو ہے وہ قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کرتے ہیں، یا ڈائریکٹلی جو ہے وہ لوگوں کو یا جو بھی سچویشن ہوتی ہے اس میں انوالو ہو جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ سختی سے اس طرح کے اگر معاملات میں عمل ہو، لوگوں کو سزا ہو، لوگوں کو جو ہے وہ کیفر کردار تک پہنچایا جائے، تو میرا خیال ہے کہ اس طرح عوام بھی پھر قانون اور جو رول آف لا ہے اس کو جو ہے وہ فالو کرے گی. تو یہ ناظرین کرام اس وقت انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے سرگودا کی مجاہد کالونی کے اندر. اور اس طرح کے واقعات آپ کو پتہ ہے کہ آئے دن تھوڑے عرصے بعد پاکستان کے اندر ہوتے رہتے ہیں، جو کہ میرا خیال ہے کہ آگاہی کم ہے. ہمیں آگاہی مہم بھی اس حوالے سے چلانی چاہیے. جن لوگوں کو شعور نہیں ہے، یا جن لوگوں کو آئیڈیا نہیں ہے، یا جو اپنی جو ایک کمیونٹی ہے جیسے کرسچن کمیونٹی ہے، اگر تو میں کہوں گا ان کو نہیں آئیڈیا تھا تو میرا خیال ہے ان کو کیونکہ وہ بھی مجھے جہاں تک نالج ہے میرا خیال ہے ان کو اس چیز کا آئیڈیا نہیں ہوگا وہ سلطان نامی شخص کو، کیونکہ وہ بھی قرآن کو اچھی طرح سمجھتے ہیں، ان چیزوں کو فالو کرتے ہیں، بلکہ بہت قریب ہوتے ہیں ان چیزوں کے. تو ناظرین کرام یہ انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا جس سے میں نے کہا آپ کو آگاہ کروں. اس وقت بہت وہاں کے حالات جو ہیں وہ کشیدہ ہو چکے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.